बड़ी तब्दीलियाँ, बहुत बड़ी चेंजेस नज़र आएंगी। उस माशरे में इंसाफ भी मिलता है, उस माशरे में अदल भी मिलेगा आपको, उस माशरे में इंसान को खुशहाली भी मिलेगी, रोज़गार भी मिलेगा, बहुत कुछ मिलेगा जहाँ हर शख्स रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने लाइफ की। उरूज से पूछते हैं कि उरूज कितनी रिस्पॉन्सिबल है। मैं अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले आपको मैं इतनी रिस्पॉन्सिबल हूँ कि मैं सलाम करना पहले नहीं भूली। कैसे हैं आप सब? आई होप एवरीबडी इज़ डूइंग फाइन एंड आई नो यू आर डूइंग फाइन टू। ना लास्ट वीक की तरह जो हमारा टॉपिक चल रहा था फेलियर इन लाइफ, उस पर हमने बहुत सारा डिस्कशन किया, बहुत अच्छा फीडबैक आया आप लोगों का, थैंक यू सो मच। और वो लोग जो आज हमारे लेक्चर में, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, जिन्होंने ज्वाइन किया उनका बहुत बहुत शुक्रिया, दे कुड कम देयर। एंड सेकेंडली रिस्पॉन्सिबिलिटी, इट्स अ वेरी वेरी बिग वर्ड। सिर्फ कह देना जी आई एम रिस्पॉन्सिबल, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को ना समझना, ये भी एक फेलियर ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बिल्कुल सही बात। तो हम अब डॉक्टर मोइज से बात करेंगे, क्योंकि मैं तो आपको पता है इतनी ज़्यादा कोई मेरे में वो कोई इंटेलिजेंस लेवल नहीं है जो डॉक्टर मोइज के कि मैं इनके आगे कुछ कह सकूँ। तो इन्हीं से बात शुरू करते हैं कि आप बताएं हाउ मच इट इज़ इम्पॉर्टेंट, क्योंकि नेचुरली मैं भी उस मरहले पे हूँ अपनी ज़िंदगी पे कि जहाँ कभी कभी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागने से मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज यू आर देयर टू सपोर्ट मी, यू नो। एंड बहुत सारी फैमिलीज में या बच्चों में या स्कूल्स में ऐसा होता है कि जी माँ बाप या तो पीछे खड़े हैं, या तो टीचर्स खड़ी हैं पीछे, या तो हस्बैंड वाइफ हो तो वाइफ पीछे खड़ी है, या तो हस्बैंड पीछे खड़ा है। कोई अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागना चाहता है नहीं पूरी करता। नो यू टेल मी एज एन इंडिविजुअल, किसी शख्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होना या रिस्पॉन्सिबिलिटी को पहचानना कितना ज़रूरी है? देखो, पहली तो बात ये है कि इंसान कोशिश करता है, ठीक है, ये नियरली हर उस माशरे में है कि जहाँ तालीम आम नहीं है, जहालत है, गुर्बत है, वहाँ एक चीज़ बड़ी आम है कि इंसान उस माशरे का रिस्पॉन्सिबिलिटी से दूर भागता है। जिस जगह ये सब कमियां हैं वहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी दूर भागता है। सही। जिन माशरों में बहुत तरक्की याफ्ता है और जहाँ बज़ाहिर बड़ी खुशहाली है, वहाँ पे भी तादाद कम है, मगर वहाँ पे भी इंसान रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागता है। वहाँ पे भी भागते हैं, लेकिन वहाँ तादाद कम। ठीक है। अब मैं छोटा सा किस्सा बताऊँ। एक बड़ा मशहूर आदमी गुजरा है, उसको श्री भगवान रजनीश कहते थे, बाद में उसको लोगों ने ओशो यानी ओशन कहना शुरू किया। बहुत बड़े बड़े साइंसदान, पढ़े लिखे लोग उसके मुरीद बन गए, उन्होंने अपनी सब कुछ छोड़ दिया। हैरत होती थी कि पढ़ा लिखा इंसान, दुनिया देखी हुई, विनोद खन्ना जैसा शख्स भी उसका मुरीद बना था, ये लोग किस तरह अपना सब कुछ छोड़ के उसके पास चले जाते थे, सरेंडर करते थे अपने आप को। सिर्फ एक रीजन था, क्या? वो ये कहता था कि एक दफा तुम मेरे पास आ जाओ, तुम्हारी तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी से तुम आजाद हो गए। यानी इंसान अपनी स्केप ढूंढता है। स्केप ढूंढता है। ठीक है। देखिए, आपके बच्चे आश्रम पालेगा, हमारा कम्युनिटी पालेगा, ठीक, कोई बीवी नहीं, कोई शौहर नहीं, कोई जो काम आपको आता है वो काम करें, वहां पे 3 वक्त की रोटी मिलेगी, मर गएंगे। हाँ, जो आपकी एक्सपर्टीज है, अगर राइटर है तो किताबें लिखे, प्रिंटर है तो हमारे प्रिंटिंग शॉप, हर चीज वहां पे मौजूद थी। पूरा उसने एक शहर बसाया था। पहले उसने पूना के अंदर एक शहर बसाया था इंडिया में, और उसके बाद फिर ऑरेंज विला काउंटी अमेरिका गया था। वहां फिर उसके बाद अमेरिकन गवर्नमेंट ने उसको वहां से निकाला। सॉरी, कहाँ गया था? ऑरेंज विला काउंटी। अच्छा, ठीक है। वहां पे उसने एक पूरा शहर बसाने की कोशिश की। ठीक है। 90 रोल्स रॉयस उसके पास थी। रोल्स रॉयस 90 3 हवाई जहाज उसके पास थे। सही। ठीक है। सिर्फ करता ये था कि वो आपको हर खौफ से, हर एहसास जुर्म से आजाद कर देता था और आपको तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी से आजाद कर देता था। तो अब इंसान ये कहे कि जी मुझे जो चाहिए जिंदगी में मिलता है। सही। ठीक है। और मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी, बच्चे पालने की फिक्र, बीवी को रिस्पॉन्सिबिलिटी बच्चों की, शौहर की, सास की, घर वालों की, शौहर को कमाने की फिक्र। अच्छा, अब बहैसियत रिस्पॉन्सिबल सिटीजन आपको कितनी, आपके गाड़ी चला रहे तो आपका ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, बहुत सारी मुख्तलिफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप अगर सोचे तो आप हैरान हो जाएंगे, राइट? वहां से तमाम चीजों से आदमी आजाद हो जाता। यानी सी व्हाट इज स्ट्रेंज फैक्ट दैट डॉक्टर मोइज हैज जस्ट गिवन अस कि इंसान अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागने के लिए अपनी सारी चीज़ों को सरेंडर कर देता है। और इतनी जो चीज़ों के लिए हम लड़ते हैं, पैसे के लिए हम लड़ते हैं, फेम के लिए हम लड़ते हैं जगहों के लिए हम लड़ते हैं, चीज़ों के लिए।
صرف ایک چیز رسپانسبلٹی سے بھاگنے کے لیے آپ ان سب چیزوں کا سرنڈر کسی کے آگے کر سکتے ہیں. یہ کیا ریزن ہے کرنے کا؟ اگر آپ کو لگتا ہے آپ بھی اپنی زندگی میں کسی رسپانسبلٹی سے بھاگ رہے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے آپ کو ڈر لگتا ہے کوئی رسپانسبلٹی اپنے کندھوں پہ لینے سے یا کسی چیز کو نبھانے سے, سو گیو اس اے کال, نمبر شو ہو رہا ہوگا, گیو اس اے کال, گیو اس اے لائیو کال, اینڈ اپنے ایکسپیرینسز کو شیئر کریں. بیکاز ہو سکتا ہے آپ کے ایکسپیرینس سے کوئی اور کچھ سیکھ جائے, یا آپ کے ایکسپیرینس سے کسی اور کو کوئی جواب مل جائے جو اس کو ہیلپ کر سکے. سو یو آر ریسپانسبل ٹو ہیلپ سم ون ایز ویل. سو پلیز فالو اب different tiers of responsibility. For example, different tiers of responsibility. For example, ایک اسٹوڈنٹ ہے, صحیح, اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ اس نے امتحان کے لیے تیاری کرنی ہے, پورے سال پڑھنا اور اچھے مارکس لانا ہے. ٹھیک, He is responsible for his failure or success, passing in exam. ایک بزنس مین ہے, وہ اس کی رسپانسبلٹی ہے بزنس چلانا, گھر کما کے لا کے دینا. ماں کی رسپانسبلٹی اولاد کو پالنا, گھر کو خیال رکھنا وغیرہ. تو ہر شخص کی لائف میں جو کام کر رہا ہے, وہ پیڈ یا ان پیڈ جو سروسز دے رہا ہے, تو اس سروسز کے ساتھ جو رسپانسبلٹی منسلک ہے, ان رسپانسبلٹی کو پورا کرنا. اور کمال کی بات یہ ہے کہ یہ پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک یہ رسپانسبلٹی سے جان نہیں چھوٹتی انسان کی. پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک رسپانسبلٹی سے جان نہیں چھوٹتی. اور ٹائر سے بات کریں گے, لیکن اس کالر کے بعد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. جی بتائیے کیسا لگ رہا ہے آپ کو شو آج کا؟ جی حسب معمول, حسب روایت بہت اچھا, اور ٹاپک چونکہ یہ وقت کی ضرورت بھی ہے, اس اعتبار سے بھی ٹاپک بہت موضوع بہترین ہے. تھینک یو سو مچ, تھینک یو. آپ بتائیں آپ کیا رسپانسبلٹی کے بارے میں کوئی بات کرنا چاہیں گے, یا اپنا کوئی ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہیں گے, یا کہ آپ بھی کسی رسپانسبلٹی سے بھاگ رہے ہیں؟ میں ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں, اور سمجھ لیجئے کہ وہی سوال جو ہے شاید آج ہر ایک نوجوان کے لیے ضروری ہے, یا شاید وہ خود کو محسوس کرتا ہے کہ یہ ایسا ہے. اور یہ سمجھ لیں کہ یہ سوال میری خود ذاتی شخصیت کی ہی ترجمانی ہے. یا میرا اصل میں سوال یہ ہے کہ ہمارے پاس رسپانسبلٹی کے نام پہ مختلف درجات ہیں. صحیح. اور بینگ اے مسلم ایک اسلامک رسپانسبلٹیز بھی ہوتی ہیں, اخلاقی رسپانسبلٹیز بھی ہوتی ہیں, اور اسی طرح کی دوسری ہوتی ہیں. تو ایسی کیا وجوہات ہوتی ہیں کہ ہم اسلامک رسپانسبلٹیز جو ہوتی ہیں ہماری, ان کو ترک کر کے ہم ان رسپانسبلٹیز کی طرف آ جاتے ہیں جو پیورلی سوشل ہو جاتی ہیں, دنیاوی ہو جاتی ہیں. مطلب صحیح ہے. اچھا, ایک تو یہ سوال, وہ کون سے عوامل ہیں؟ ٹھیک ہے. کیونکہ اسلام, یہ بات تو طے شدہ ہے کہ اسلام جو ہے اس نے جو ضابطہ اخلاق بتایا ہے وہ کسی اور مذہب میں نہیں بتایا, اور وہ مکمل ہے. ٹھیک ہے. اچھا, دوسرا سوال یہ ہے کہ ماں اپنے بیٹی کی تربیت کرتی ہے, بچے کی تربیت کرتی ہے پوری ذمہ داری کے ساتھ, لیکن ایک اسٹیج ایسا آتا ہے جب بچوں کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ماں باپ کی کیئر کریں. لیکن وہ اس رسپانسبلٹی پہ پورا نہیں اتر پاتے. ٹھیک, صحیح ہے. تھینک یو سو مچ فار یور کال. ہم اس کال کا جواب دیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد کہ ایک تو دینی اور دنیاوی رسپانسبلٹیز کو کس طرح ہمیں بیلنس کر کے چلنا چاہیے, اور بچے اپنے ماں باپ کی رسپانسبلٹی کیوں نہیں نبھا پاتے جس طرح ماں باپ اپنے بچوں کی رسپانسبلٹی نبھاتے ہیں. سو یو اسٹے ٹیون اینڈ ڈونٹ گو اینی ویئر بیکاز دیر آر لاٹ مور ٹو کم.